बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों, नए लेसन को स्टार्ट करते हैं अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से। और आप सबको चैनल पे वेलकम और खुश आमदीद भी कहते हैं। आज का लेसन कुछ इस तरह है। दूसरा चेहरा, आंद्रेस गेजिख्त। आंद्रेस गेजिख्त, दूसरा चेहरा। दूसरा काम, आंद्रेर आर्बाइट। आंद्रेर आर्बाइट, दूसरा काम। दूसरा दोस्त, आंद्रेर फ्रेंड। आंद्रेर फ्रेंड, दूसरा दोस्त। एक होता है फिगर में दूसरा, पहला दूसरा, वो होता है ज़्वाइटे। ये होता है एक से मुख्तलिफ, दूसरा एक से मुख्तलिफ, ये होता है आंद्रे। आंद्रेर फ्रेंड, दूसरा दोस्त, मुख्तलिफ दोस्त। दूसरा काम, मुख्तलिफ काम, आंद्रेर आर्बाइट। बहुत खूबसूरत, ज़ेयर शॉन। ज़ेयर शॉन, बहुत खूबसूरत, इसे इंग्लिश में वेरी ब्यूटीफुल कहते हैं। बहुत मीठा, ज़ेयर सुस। ज़ेयर सुस, बहुत मीठा। बहुत ठंडा, ज़ेयर कूल। ज़ेयर कूल, बहुत ठंडा। दूसरा चेहरा, आंद्रेस गेजिख्त, यानी इससे मुख्तलिफ। दूसरा काम, आंद्रेर आर्बाइट। दूसरा दोस्त, आंद्रेर फ्रेंड। बहुत खूबसूरत, ज़ेयर शोन। ज़ेयर शोन, बहुत खूबसूरत। बहुत मीठा, ज़ेयर सोस। बहुत ठंडा, ज़ेयर कूल। ज़ेयर कूल, बहुत ठंडा। निख्स, कुछ नहीं। निख्स, कुछ नहीं। दाफोर, सामने। दाफोर, सामने। अगर आपने बताना हो कि सामने कौन है तो आपने ये ऐसे कहना है, दाफोर वेरिस्त। या पीछे, ओदर बेहिंटर। ओदर दाहिंटर, या पीछे। ओदर या दाहिंटर, पीछे। बिल्कुल फ्री, अब्सोलूट फ्राई। अब्सोलूट फ्राई, बिल्कुल फ्री, मुकम्मल तौर पर फ्री। बहुत ख़ास, सेर स्पेशियल। सेर स्पेशियल, बहुत ख़ास। बहुत आम, ज़ेयर गेवोनलिख। ज़ेयर गेवोनलिख, बहुत आम। गेवोनलिख, आम, जनरल। ज़ेयर, बहुत ज़्यादा। निख्स, कुछ नहीं। दाफोर, सामने। ओदर दाहिंटर, या पीछे। अब्सोलूट फ्राई, बिल्कुल फ्री। सेर स्पेशियल, बहुत ख़ास। ज़ेयर गेवोनलिख, बहुत आम। गेवोनलिख, आम। सेर, बहुत ज़्यादा। गर्मी है, एसिस थाइस। एसिस थाइस, गर्मी है। काम नहीं है, एसिस काइने आर्बाइट। एस गिब्ट काइने आर्बाइट, काम नहीं है। वज़न कम है, वेनिगर गेविख्त। वेनिगर गेविख्त, उसका वज़न कम है, वो कम वज़न का हामिल है। वेनिगर कम, गेविख्त वज़न, वेट। सुकून नहीं है, एस गिब्ट काइने रुए। एस गिब्ट काइने रुए, सुकून नहीं है। अगर आप किसी को ये बताना चाह रहे हैं कि यहाँ ज़िंदगी की हर सहूलत मौजूद है लेकिन यहाँ सुकून नहीं है, एस गिब्ट काइने रुए। सफाई नहीं है, एस इस निख्त सोबर। एस इस निख्त सोबर, ये साफ़ नहीं है, यहाँ सफाई नहीं है। यहाँ कुछ नहीं है, हियर गिब्ट एस निख्स। यहाँ कुछ नहीं है, हियर गिब्ट एस निख्स। अगर आप किसी चीज़ से तंग आ चुके हैं और या आप ये कहना चाह रहे हैं यार मुझे अपनी मर्ज़ी की कोई चीज़ नहीं मिल रही, तो आप ऐसे कहते हैं, हियर गिब्ट एस निख्स। यहाँ कुछ भी नहीं है, यहाँ मेरे काम की कोई चीज़ मौजूद नहीं है। तुम्हें क्या पसंद है, वास मार्क्स दू। वास मार्क्स दू, तुम्हें क्या पसंद है, तुम्हें क्या अच्छा लगता है। यहाँ जगह नहीं है, हियर इज़ काइन प्लाट्स। हियर इज़ काइन प्लाट्स, यहाँ जगह नहीं है। अगर कोई आपसे पूछ रहा हो कि यहाँ आप मुझे जगह दे दें तो आपसे कह सकते हैं कि यहाँ जगह नहीं है, मैं माजरत चाहता हूँ, हियर इज़ काइन प्लाट्स। मेरे पास चेंज नहीं है, इश हावे काइन क्लाइन गेल्ट। इश हावे काइन क्लाइन गेल्ट, मेरे पास छोटी चेंज नहीं है, मेरे पास छोटे पैसे नहीं है। क्लाइन का मतलब होता है छोटा, गेल्ड पैसे, यानी चेंज। मुझे चाइनीज़ डिश पसंद है, इश्माह कीनेजिश एसन। इश्माह कीनेजिश एसन, मुझे चाइनीज़ डिश पसंद है, यानी मैं
چائنیز ڈش پسند کرتا ہوں کھانے کے لیے۔ تم نے دیر کر دی ہے۔ Du bist spät dran۔ Du bist spät dran۔ تم نے دیر کر دی ہے۔ وہ میرا بھائی ہے۔ ist mein Bruder۔ ist mein Bruder۔ وہ میرا بھائی ہے۔ تمہیں کیا پسند ہے؟ Was magst du؟ یہاں جگہ نہیں ہے۔ Hier ist kein Platz۔ میرے پاس چینج نہیں ہے۔ Ich habe kein Kleingeld۔ مجھے چائنیز ڈش پسند ہے۔ Ich mag chinesisches Essen۔ تم نے دیر کر دی ہے۔ Du bist spät dran۔ وہ میرا بھائی ہے۔ ist mein Bruder۔ ist mein Bruder۔ وہ میرا بھائی ہے۔ پھر ہے تجربہ نہیں ہے۔ keine Erfahrung۔ keine Erfahrung تجربہ نہیں ہے۔ پیسہ نہیں ہے۔ kein Geld۔ kein Geld پیسہ نہیں ہے۔ اگر آپ کسی کو بتانا چاہ رہے ہوں یار میرے پاس ابھی پیسہ نہیں ہے تو آپ نے ایسے کہنا ہے Ich habe kein Geld۔ پیسہ نہیں ہے میرے پاس۔ شادی ہوئی ہے۔ verheiratet۔ verheiratet شادی ہو گئی ہے، شادی ہو چکی ہے۔ گزر گئی ہے۔ ist vergangen۔ vergangen گزر جانا، گزر گئی ہے، یعنی وہ ٹائم، وہ وقت گزر گیا ہے۔ اس نے کام بہت کیا ہے۔ hat viel gearbeitet۔ hat viel gearbeitet۔ اس نے کام بہت کیا ہے۔ وہ تھکا نہیں ہے۔ ist nicht müde۔ ist nicht müde۔ وہ تھکا نہیں ہے، اسے تھکاوٹ نہیں ہے۔ پھر ریپیٹ کرتے ہیں۔ تجربہ نہیں ہے۔ keine Erfahrung۔ پیسہ نہیں ہے۔ kein Geld۔ شادی ہوئی ہے۔ verheiratet۔ گزر گئی ہے۔ ist vergangen۔ اس نے کام بہت کیا ہے۔ hat viel gearbeitet۔ وہ تھکا نہیں ہے۔ ist nicht müde۔ ist nicht müde۔ وہ تھکا نہیں ہے، اسے کوئی تھکاوٹ نہیں ہوئی۔ پھر نیکسٹ ہے وہ اٹھ گیا ہے۔ ist aufgestiegen۔ ist aufgestiegen۔ وہ اٹھ گیا ہے۔ وہ جیت گیا ہے۔ hat gewonnen۔ hat gewonnen۔ وہ جیت گیا ہے۔ فیصلہ کیا ہے۔ فیصلہ کیا ہے۔ Was ist Entscheidung۔ Was ist die Entscheidung۔ فیصلہ کیا ہے۔ جواب کیا ہے۔ Was ist the Antwort۔ Was ist die Antwort۔ جواب کیا ہے۔ وہ نیچے چلا گیا۔ ist untergegangen۔ ist untergegangen۔ وہ نیچے چلا گیا۔ ist untergegangen۔ ist untergegangen۔ وہ نیچے چلا گیا۔ وہ کام پر چلا گیا۔ ging an die Arbeit۔ ging an die Arbeit۔ وہ کام پر چلا گیا۔ وہ اٹھ گیا۔ ist aufgestiegen۔ وہ جیت گیا۔ hat gewonnen۔ فیصلہ کیا ہے۔ Was ist die Entscheidung۔ جواب کیا ہے۔ Was ist die Antwort۔ وہ نیچے چلا گیا۔ ist untergegangen۔ وہ کام پر چلا گیا۔ ging an die Arbeit۔ ging an die Arbeit۔ وہ کام پر چلا گیا۔ یہ دن کا کھانا ہے۔ Das ist das Tagesgericht۔ Das ist das Tagesgericht۔ یہ دن کا کھانا ہے۔ Tagesgericht دن کا کھانا۔ یہ نمکین ہے۔ Das ist salzig۔ Es ist salzig۔ یہ نمکین ہے۔ تم کچھ اور کھا لو۔ Du solltest etwas anderes essen۔ Du solltest etwas anderes essen۔ تم کچھ اور کھا لو، یعنی یہ نمکین ٹائپ چیز ہے، اگر تمہیں پسند نہیں ہے تو تم کچھ مختلف لے لو۔ anderes essen مختلف کھانا۔ تم یقین کر لو۔ glaub mir۔ glaub mir تم مجھ پر یقین کر لو، مجھ پر اعتبار کر لو۔ بہت مزیدار ہے۔ es ist sehr lecker۔ es ist sehr lecker۔ یہ بہت مزیدار ہے، یہ بہت ٹیسٹی ہے۔ یہ ختم کر دو۔ اس سے auf۔ اس سے aus۔ یہ ختم کر دو۔ اسے فریج میں رکھ دو۔ stellen Sie es in den Kühlschrank۔ stellen Sie es in den Kühlschrank۔ اسے فریج میں رکھ دو۔ stellen رکھ دو، Kühlschrank فریج میں۔ تو دوستو یہ تھا آج کا لیسن، جس میں ہم نے مختصر قسم کے جملے جو روزمرہ استعمال میں لائے جاتے ہیں ان کی پریکٹس کی۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر لازمی کریں، اور نئے دوست سبسکرائب بھی لازمی کریں۔ اللہ حافظ۔ یہ auf Wiedersehen۔